बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली इस्लाम मदद। मैं आप तमाम मोमिनीन के साथ जाफरी फैज़ान और आप सबको इस टाइम खूबसूरत मनाज़र दिखाने लगा हूँ हरम मौला अब्बास अलैहिस्सलाम के रोज़ा मुबारक के। आज 3 अप्रैल और बरोज़ जुमरात बाबुल हवाइज अब्बास अलैहिस्सलाम के रोज़े की खूबसूरत मनाज़र देखते हुए मैं आपको इंशाअल्लाह ज़री मुबारक के करीब भी लेके चलूँगा। तमाम मोमिनीन जो हैं बाकायदा अपना नाम लें, अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों का नाम लें और ज़ियारत में शामिल हों। और इंशाअल्लाह मैं आप सबको बाब बीबी उम्मुल बनीन की भी ज़ियारत दिखाता हूँ साथ में। और बहुत सारी दुआएं इस दुनिया में बसने वाले तमाम मोमिनीन के लिए, जो भी मोमिनीन जहाँ कहीं से भी देख रहे हैं सुन रहे हैं, जिन तक भी मेरी आवाज़ पहुँच रही है, अपना सलाम अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों का सलाम, अपने मरूमीन का और उनकी जानिब से भी नियाबत में ज़ियारत भी कीजिए। और मौला अब्बास से ख़ास तौर पर दुआ कीजिएगा कि मेरा मौला अब्बास इस साल आप सबको शहज़ादी सकीना का सदका इस साल ज़मीन करबला की ज़ियारत नसीब फरमाए इलाही आमीन। ख़ास तौर पर आप सबको मुहर्रम, जो मुहर्रम में आना चाहते हैं मोमिनीन, मेरा मौला उन सबको मुहर्रम में आना, और जो अरबईन पर आना चाहते हैं मेरा मौला शहज़ादी सकीना का सदका उन सबको अरबईन पर आना नसीब फरमाए। ये मशक़े मौला अब्बास सकाए सकीना मैं अब आपको यहाँ से मनाज़िर दिखाता हूँ हरम के। ईद का अब ये चौथा दिन और ये खूबसूरत मंज़र हरम मौला बाबुल हवाइज के। बहुत सारी दुआएं उन तमाम मोमिनीन के लिए जो परेशान हैं, मौला उन सब की परेशानियां दूर फरमाए। जो मुश्किलात हैं मेरा मौला उन सब की मुश्किलात दूर फरमाए। जो मोमिनीन बेरोज़गार हैं उनको रोज़गार अता फरमाए। जितने भी मोमिनीन हमारे इस दुनिया में जहाँ कहीं भी एग्ज़ाम दे रहे हैं उनको कामयाबी अता फरमाए। जितने मोमिनीन कर्ज़दार हैं मेरा मौला गायबाना मदद अता फरमाए, गैब से कर्ज़ अता फरमाए। जितने भी मोमिनीन अपने नसीब के लिए दुआएँ मांग रहे हैं मेरा मौला उन सब के नसीब अच्छे फरमाए। जो वालिदैन अपने बच्चों के नसीब के लिए दुआएं मांग रहे हैं मेरा मौला उन सबके नसीब अच्छे फरमाए। जितने भी मोमिनीन बहन भाई हमारे बे औलाद हैं मौला शहज़ादा अली असगर का सदका उन सबको औलाद नसीब फरमाए। जितने भी मोमिनीन हमारे बीमार हाल हैं, जो इस टाइम हॉस्पिटल में हों, जो इस टाइम घरों में हों, जो किसी भी मूज़ी बीमारी का शिकार हों, मेरे मौला उन सबको बीमारी करबला का सदका से एहतियाबी अता फरमाएँ। मेरे मौला हमारे जितने भी मरूमीन हैं एक बार सूरह फातिहा पढ़ लीजिएगा। जो भी मोमिनीन इस लाइव ज़ियारत में वीडियो में शामिल हों, आप तमाम मोमिनीन एक बार सूरह फातिहा पढ़कर अपने तमाम मरूमीन को बख्श दीजिए। ख़ास तौर पर उन तमाम मरूमीन को जिनकी कोई फातिहा पढ़ने वाला नहीं है, और ख़ास तौर पर तमाम शुहदा के लिए एक बार सूरह फातिहा पढ़कर दुआ मांगिएगा कि मेरे मौला हमारे तमाम मरूमीन के दर्जात बुलंद अता फरमाएँ, सबके गुनाह माफ़ फरमाएँ, सबकी मग़फ़िरत फरमाएँ, सबको बीबी की चादर का साया नसीब अता फरमाएँ। और जितने भी मोमिनीन देख रहे हैं सुन रहे हैं, जिन तक भी मेरी आवाज़ पहुंच रही है, जो भी करबला आ चुके हैं मेरा मौला उन सबको बार बार आना नसीब करे। और जो मोमिनीन अब तक ना आ सके किसी ना किसी वजह से, मेरा मौला उन सबकी भी गायबाना मदद अता फरमाएँ और सबको ज़मीन करबला समेत तमाम मुक़द्दस मकामात का ज़वार बनाएँ। और ख़ास तौर पर इस साल मुहर्रम अरबईन पर मेरा मौला जिस भी मोमिन की हाजत हो इस ज़मीन पर मुहर्रम करने की, अरबईन करने की, मेरा मौला सबको ज़्यादा नसीब फरमाए इलाही आमीन। तो आइए अब मैं आपको ज़री मुबारक की भी ज़ियारत करवाता हूँ करीब से, और आपको बीबी उम्मुल बनीन सलामुल्लाह अलैहा का बाब भी दिखाता हूँ, जो मकाम है। जब मेरी बीबी इस ज़मीन पर आई थी तो जिस मकाम पे खड़े होकर ज़ियारत की थी उस मकाम पे दरवाज़ा है, और वो बाब बीबी उम्मुल बनीन के नाम से जो है जाना जाता है यहाँ पर। और मोमिनीन जो हैं यहाँ पर बाब बीबी उम्मुल बनीन पर ज़ियारत भी करते हैं। तो मैं अब आपको वो मनाज़िर दिखाता हूँ, और ये ज़री के मंज़र हैं। बहुत सारी दुआएं आप सबके लिए। ज़ियारत करते रहें अपना नाम लेकर, अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों का नाम लेते हुए। बाकायदा नाम लीजिए अपना, अपने वालिदैन बहन भाई बच्चों का, और सबकी जानिब से सलाम भी पेश कीजिए, दुआ भी कीजिए। ये ज़री है मौला अब्बास, और अब मैं आपको बीबी उम्मुल बनीन की भी ज़ियारत दिखाता हूँ।
بالکل ساتھ ہی یہاں پر باب ہے بی بی ام البنین. یہ بی بی ام البنین سلام اللہ علیہ کا باب. تو یہ آپ زیارت دیکھ رہے ہیں. انشاءاللہ آپ سب دیکھنے والے مومنین کے لیے دعائیں ہیں. انشاءاللہ میرا مولا آپ سب کو بھی جلد اس زمین کربلا کا سوار بنائے اور آپ تمام مومنین جلد اس زمین کربلا پر ہوں اور یہ سارے منظر اپنی آنکھوں سے دیکھ سکیں. ہو گئی ثانی زہرا بھی ضعیف عباس، سانس لیتی ہوں مگر میں نہیں زندہ عباس، تیرے ٹکڑوں کی قسم تیری بہن ٹوٹ گئی، تو اگر ہوتا تو ایسا نہیں ہوتا غازی. زمین کربلا حرم مولا امام حسین میں موجود ہوں. ذریعہ مولا امام حسین کے قریب کھڑا ہوں. آپ تمام مومنین اپنا نام لے کر، اپنے والدین بہن بھائی بچوں کا نام لے کر سلام پیش کیجیے گا اور میں آپ سب کو جو ہے یہ سارے مناظر دکھاتا ہوں اور دعاؤں میں آپ سب مومنین شامل ہیں. انشاءاللہ جو بھی مومنین سلام پیش کر رہے ہیں اپنی دعائیں بول رہے ہیں، مولا حسین سے شہزادہ علی اکبر کا صدقہ مانگ کر دعا کرتے رہیں. انشاءاللہ میری دعا ہے میرا مولا حسین آپ سب کا سلام اور آپ سب کی تمام مانگی دعائیں اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. نام لیجئے گا اپنا، اپنے والدین بہن بھائی بچوں کا، سب کا جتنا ہو سکے دعائیں کیجیے گا. آپ اپنے والدین بہن بھائی بچوں کی دعائیں پہنچائیے گا. تمام بیمار مومنین کے لیے دعا کیجیے گا، اپنے محرومین کے لیے دعا کیجیے گا. آپ سب دیکھنے والے مومنین کے لیے بہت بہت ساری دعائیں. میں یہاں سے چلتے ہوئے پھر آپ کو باقی بھی ساری زیارات کرواتا ہوں. سب سے پہلے آپ یہ ذریعہ مولا امام حسین کی زیارت دیکھ رہے ہیں اور آپ سب دیکھنے والے مومنین کے لیے بہت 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 ساری دعائیں. میرا مولا آپ سب کو اس سال محرم اور اربعین کی زیارت میں شمار کرے. زمین کربلا پر آپ تمام مومنین موجود ہوں اور آپ تمام مومنین جو ہیں اس سال مولا کی زیارت دیکھ سکیں، کر سکیں. مولا کو اس زمین پر آ کر زری پہ کھڑے ہو کر فرصت دے سکیں. اب میں آپ کو باقی زیارات کی طرف لے کے چلتا ہوں، میرے ساتھ رہیے گا. یہ جو ہے 1991 میں جب مولا کے روزے پر جو ہے فائرنگ اور انہوں نے جو تباہی مچائی تھی اس کے یہ کچھ ٹائلز جو ہیں نا انہوں نے یہاں پر لگائے ہوئے. 1991 میں جب صدام نے مولا کے روزے پر حملہ کیا تھا تو یہ تب تھے. اور اب یہ بالکل سامنے جو زیارت ہے میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ جناب ابراہیم مجاب کی ہے. تو یہ زیارت ہے جناب ابراہیم مجاب. تمام مومنین ان کا شجرہ بھی پڑھ سکتے ہیں. السلام علی ابراہیم مجاب سید محمد عابد بن امام موسیٰ کاظم علیہ السلام. تمام مومنین کا سلام پیش کرتا ہوں. یہ وہ ہستی ہیں جب بھی انہوں نے مولا کو سلام پیش کیا تو باقاعدہ مولا کا جواب آیا. ان کی جو جد ہے وہ امام موسیٰ کاظم سے ہے. یہ بالکل ذریعہ مبارک کے بیک سائڈ پر ان کی قبر مبارک ہے. اب میں آپ کو باقی بھی زیارت دکھاتا ہوں، میرے ساتھ رہیے گا. تو میں وہاں سے باہر آیا ہوں تو اب میں آپ کو یہ زیارت دکھا رہا ہوں، مقتل گاہ امام حسین. مقتل گاہ امام حسین یہ ایک تو اس والے سین سے بھی ہے اور سامنے فرنٹ والے سین سے بھی ہے. اس کی زیارت میں آپ تمام مومنین زیارت کیجیے گا. آپ میں سے بہت سارے مومنین نے دونوں سائڈ سے کی ہوئی ہیں زیارت. میں آپ کو دونوں سائڈس بھی دکھاتا ہوں اور بہت بہت ساری دعائیں آپ سب کے لیے. آج اپنے دن کا آغاز کریم کربلا مولا امام حسین اسلام کی ایک کمپلیٹ زیارت کے ساتھ کیجیے اور بہت ساری دعائیں آپ سب کے لیے. تو یہ میں آپ کو اندر کے بھی مناظر دکھاتا ہوں. یہ ہے مقتل گاہ امام حسین. اب میں سامنے کی جانب جا رہا ہوں تو میں آپ کو سامنے سے بھی ایک دفعہ دکھاتا ہوں اور جناب حبیب ابن مظاہر کی روزے کی بھی زیارت دکھاتا ہوں آپ کو. یہ سارا وہ فرنٹ سائڈ ہے. تو یہ جگہ ہے جہاں سے مومنین زیارت کرتے ہیں، مقتل گاہ امام حسین. تو یہ ہے مقتل گاہ امام حسین. یہاں سے بالکل ساتھ جناب حبیب ابن مظاہر کی زیارت ہے، وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. تو یہ جناب حبیب ابن مظاہر. زری بہت خوبصورت سجائی گئی شب عید پر اور بہت خوبصورت پھول لگائے گئے اور
यहाँ से भी मैं आपको मंजर दिखाते हुए गंज शहीदा के भी मनाजर दिखाता हूँ। बहुत सारी दुआएं कीजिएगा, आप इस रोज़े का तवाफ़ कर रहे हैं और अपनी दुआएं जो हैं मौला से कह रहे हैं। ये ज़री मुबारक, अभी इस साइड से आप देखें तो इधर भी फूल हैं, बहुत खूबसूरत फूल हैं और बहुत खूबसूरत एक मंज़र है। और अब यहाँ से चलते हुए मैं आपको गंज शहीदा का मंज़र दिखाता हूँ। आज आपको कंप्लीट ज़ियारत हो रही है। बाकायदा नाम लीजिएगा अपना, अपने वालिदैन, बहन भाई, बच्चों का, जो भी आपकी हाजत हो मौला से बयान कीजिएगा। आप सबके लिए बहुत सारी दुआ। तो ये है गंज शहीदा। ये है गंज शहीदा। बहुत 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 सारी दुआएं। मुझे भी अपनी दुआ में याद रखिएगा। आप सब देखने वाले मोमिनीन के लिए बहुत सारी दुआएं हैं। जो भी मोमिनीन जहाँ किसी भी देख रहे हैं, मेरा मौला आप सबको हमेशा अपने हिफ्ज़ अमान में रखे, कोई गम ना होने दे सिवाय गम हुसैन के। और मेरा मौला आप सबको हमेशा किसी दर का मोहताज ना करे सिवाय अपने दर के। बहुत बहुत सारी दुआएं आप सब के लिए। यहाँ से अंदर के भी मनाज़र आपको दिखाता हूँ कि किस तरह से मोमिनीन जो हैं दाखिल हो रहे हैं। गंज शहीदा से ज़री मुबारक की जानिब जाते हुए लब्बैक या हुसैन की सदाएँ आज के दिन। इंशाअल्लाह फिर आप सबसे नेक्स्ट अपडेट में मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम या आली इस्लाम मदद।